Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of Blue Apple Trainers. हमारा आज का टॉपिक है लर्निंग फ्रॉम जापान. इस वक्त जापान दुनिया की टॉप की कंट्रीज़ के अंदर है. आप उसकी मैशत देखें, माशरत देखें, उसके लोगों का बिहेवियर देखें, आप कुछ भी देखें, उनकी जितनी स्ट्रेटजीज़ हैं बहुत टॉप की स्ट्रेटजीज़ हैं. और मैंने उसके ऊपर चूँकि ट्रेनिंग भी ली हुई है जापान से, और लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग थी, और उसके लिए पूरे कराची से सिर्फ मैं ही इलेक्ट हुआ था और सिलेक्ट हुआ था, और पूरे पाकिस्तान से 15 लोग सिलेक्ट हुए थे, क्योंकि वो बड़ी महंगी ट्रेनिंग थी. लेकिन उसके अंदर उन्होंने जो है वो सिर्फ इनिशियल कुछ रजिस्ट्रेशन की फ़ीस ली थी, बाकी सारी जो है वो गवर्नमेंट ऑफ जापान और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बेयर करनी थी. इसलिए उसके अंदर सिलेक्शन का क्राइटेरिया बहुत ज़्यादा था. तो आज हम जापान की बात करते हैं. जापान से हमारे लिए सीखने के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि दुनिया उससे सीख रही है. सारी दुनिया जापान से इस वक्त सीख रही है. आइए हम थोड़ा सा एक वीडियो कुछ अर्से पहले वायरल हुई थी मक्का मुअज़्ज़मा की, और उसके अंदर एक बूढ़ा कपल, जैपनीज़ कपल था. आप लोगों ने भी शायद वो वीडियो देखी, काफ़ी वायरल हुई थी. कुछ अर्से पहले की बात है, साल 2 साल हो गए होंगे अभी इस बात को. तो वो लोग वहाँ पर आए हुए थे, क्योंकि जापान के अंदर काफ़ी लोग मुसलमान हैं और मुसलमान होते चले जा रहे हैं, क्योंकि उनकी जो भी इस वक्त सारा बिहेवियर, एटीट्यूड और जो भी उनकी माशरत है, जो भी मामलात हैं, वो इस्लाम के नज़दीक हैं. इसलिए वो बड़ी जल्दी इस्लाम को कबूल कर लेते हैं. और इस्लाम के और बहुत सारे पाकिस्तानी भी वहाँ पर हैं जिन्होंने वहाँ शादियाँ की हैं लोगों को मुसलमान करके. तो वहाँ पर मुसलमान काफ़ी होते चले जा रहे हैं. तो वहाँ पर ये वीडियो ये थी कि एक बूढ़ा कपल, जापानी कपल था, और वो मक्का मुअज़्ज़मा के पे वहाँ पर आप देखिए सफाई कितनी होती, लेकिन वहाँ पर वो घूम रहा था, और उसके अंदर वो एक ने एक बैग के अंदर अपने बैग के पे एक बैग लटकाया हुआ था, और दूसरा उठा के जो कचरा था, जो ज़रा सा भी कोई चीज़ पार्टिकुलर होती है वो उसके बैग में डाल. जहाँ देखिए इतनी सफाई है, उसके बावजूद इतनी सफाई कर रहे हैं. क्या ये सफाई निस्फ़ ईमान नहीं है? यही सफाई निस्फ़ ईमान है. वहाँ ये सिखाते हैं, वहाँ पर एक 5S कहलाता है, जो वो कहते हैं हमारी तरक्की की बुनियाद है. जितनी फैक्ट्रियाँ हैं वहाँ पर, चाहे होंडा हो, चाहे टोयोटा हो, सुजुकी हो, कोई भी फैक्ट्री है, रोबोट वाली हो, कोई भी हो, वो सबसे ज़्यादा जो स्ट्रेस करती है वो 5S पे करती है, जो उसकी बुनियाद है, यानी जो सफाई. 5S क्या है? 5 जापानी वर्ड्स हैं. मैं किसी वक्त इसके ऊपर कोई कंप्लीट व्लॉग भी करूँगा, और मैं इसके ऊपर पूरे दिन की ट्रेनिंग बहुत सारी मैंने की है और कर रहा होता हूँ. इस 5S का मतलब होता है सीरी, सीटोन, सीटू, सिकेट्सु एंड चिट्सु, यानी 5 वर्ड्स हैं जो एस से शुरू होते हैं. ये 5 जापानी वर्ड्स हैं, और इसकी बुनियाद जो है सफाई है. चीज़ों को सलीके तरीके से रखना है, और सफाई. वो सफाई के इतने पाबंद हैं, इतना कुछ करते हैं. तो ये क्या सफाई निस्फ़ ईमान नहीं है? हमें तो बताया गया सफाई निस्फ़ ईमान है, हम करते ही नहीं. हम सब जगह थूक रहे होते हैं सिवाय मसाजिद के. आप देखिए उसके अंदर, मैं एक जगह एक ट्रेनिंग दे रहा था, और उसके अंदर उन्होंने वो जगह जैसे ISO के ऊपर फैक्ट्रियों में लगे होते हैं, और उसके अंदर वो लगे हुए थे बोर्ड उसके के यहाँ थूकना मना है, यहाँ थूकने वाले को 500 फाइन हो जाएगा, यहाँ 1000 हो जाएगा. और जिस पिलर के ऊपर लगा होता है फैक्ट्रियों में, बोर्ड में, बहुत सारी फैक्ट्रियों में, क्या वो पीक से, पान की पीक से लाल हुई भी होगी. तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा आपकी मस्जिद से, जो इलाके की मस्जिद है, वहाँ के GM को कहा, मैंने कहा यार कभी आपकी वहाँ से शिकायत आई है मस्जिद से कि ये जो है यहाँ आपके बंदे ने थूका है? तो उन्होंने कहा सर आप कैसी बात कर रहे हैं, ऐसा हो सकता है? मैंने कहा इसलिए कि उनका माइंड सेट है. आप माइंड सेट पे कोशिश नहीं करते, उस पर लोगों को तवज्जो नहीं देते, और उसके ऊपर करते. और ये चीज़ें जापानियों में आई कहाँ से? देखिए इन्होंने कैसे हुआ. ये सबसे ज़्यादा ब्रूटल कौम थी. आप 5-10 साल से पहले की जो अरब के लोग थे, अरब के बद्दू, अरब के लोग थे, उनको आप देख लीजिए. उन्हीं की तरह से जापानी जो है ये जंगजू थे, लड़ते थे, हर वक्त लड़ते झगड़ते रहते थे. दुनिया के कई मुल्कों को इन्होंने अपना जो है वो गुलाम बनाया हुआ था, और लोगों को गुलाम बना रहे होते थे. बहुत बदकिरदार किस्म के लोग थे, बहुत अक्खड़ लोग थे, लड़ाका लोग थे. हुआ क्या इसके अंदर? ये हुआ कि इनकी जब जंगें तो लड़ते रहते थे. फर्स्ट वर्ल्ड वार में भी इन्होंने हिस्सा लिया, सेकेंड वर्ल्ड वार में भी इन्होंने हिस्सा लिया. सेकेंड वर्ल्ड वार के अंदर क्या हुआ, इन्होंने जो अमेरिका की पर्ल हार्बर
बंदरगाह थी, वहाँ पर इन्होंने हमला कर दिया। और ये हमला इतना सख्त था, जैसे वो कहते हैं ना शेर की दुम पे पैर रख देना, ये वो इसके मुतरादिफ था। और हुआ क्या, अमेरिका ने जो है इसके ऊपर हम इसको बिल्कुल ख़त्म कर दिया। इनको कितना ख़त्म किया इन्होंने, इनके दो बड़े शहरों के ऊपर उसने एटम बम भी फेंके और बाकियों को भी तबाह कर दिया। सारी फैक्ट्रियाँ तबाह कर दी, जितनी भी ये टोयोटा होंडा जो भी फैक्ट्रियाँ थी सबको तबाह कर दिया, पूरे मुल्क को तबाह कर दिया। अब इन्होंने क्या किया, तबाही की तरफ जा रहे थे, इनका 75% मुल्क जो है वो तबाह हो चुका था। अब इन्होंने कहा हमारे पास दो रास्ते हैं, या 1000 साल तक हम घास खाएं और लड़ते रहें, या जो 25% बच गया है उसको हम अपनी स्ट्रेंथ बना लें और दोबारा से हम रीबाउंस करें। तो रीबाउंस करना बहुत ज़रूरी होता है, और एक बिजनेसमैन को भी एक रीबाउंस करना होता है, और एक आम आदमी को भी अपनी ज़िंदगी में कोई ना कोई रेड सिग्नल आता है तो उसको रीबाउंस करना होता है। अब उसका नतीजा क्या हुआ, इनको जो है इन्होंने माफ़ी मांगी अमेरिका से और सारी दुनिया से हो गए। अमेरिका ने शराइत रखी और इनको आइसोलेट कर दिया, पूरी दुनिया से काट दिया, पूरी दुनिया से काट दिया। अब जब ये पूरी दुनिया से कट गए तो इन्होंने अपना वक्त ज़ाय नहीं किया। इन्होंने क्या किया, इन्होंने मुख्तलिफ मज़ाहिब को, मुख्तलिफ लिटरेचर को, मुख्तलिफ फ़लसफ़ियों को इन्होंने पढ़ना शुरू किया। सबसे ज़्यादा इनको जो अच्छा लगा वो इस्लाम लगा, इस्लाम की तालीमात लगी, इन्होंने उस पर बहुत काम किया। यानी इन्होंने इस्लाम कह के नहीं किया, इन्होंने कहा कि जी ये तरीक़ाकार है। हमारी तरह से कुरान शरीफ को चूम चाट के और उसके अंदर कवर के अंदर बंद करके, जुल्दान में बंद करके, खूबसूरत जुल्दानों में बंद करके नहीं रखा, उस पर अमल किया। तो इस्लाम जो है वो अमल का है और आज भी वो काबिल अमल है। वो जो लोग कहते हैं जी ये 1400 साल पहले का था, अब क्या था, आप वेस्टर्न वर्ल्ड पूरी देख लीजिए, यूरोप देख लीजिए, अमेरिका देख लीजिए, आप ऑस्ट्रेलिया देख लीजिए, वो सब इस्लाम पे अमल करते हैं। मैंने बहुत उन पर तहकीक की है। तो इन्होंने जो है इस्लाम को सीखा, समझा और उसके अंदर सिफाई निस्फ़ ईमान को देखा, उन्होंने अपने बच्चों को इसके ऊपर लगा दिया और फिर सारी इस्लामी तालीमात को उसके ऊपर लगा दिया। और उसके बाद इनकी जो मुमलिकत थी, इनके जो लोग थे, इनकी जो कौम थी, वो बिल्कुल तब्दील हो गई। आप नजाशी बादशाह के दरबार के अंदर हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का आप बयान देखिए, उन्होंने क्या कहा था। उनका जो लब्बे लबाब था उनकी पूरी बात का वो ये था कि हम बदतरीन कौम थे, हम में एक रसूल आया, उसने हमें तब्दील किया और आज हम दुनिया की बेहतरीन कौम हैं, हम बेहतरीन लोग। और यही जापान का हुआ, क्योंकि जो भी इस्लाम पे अमल करेगा वो बेहतरीन होगा। आज आप देखिए वो यही है। मेरा पिछले 25 साल से जापानियों के साथ इंटरेक्शन है, मैं उनके साथ 25 सालों के साथ उसके साथ इंटरेक्शन है और मैंने जापानियों को बहुत करीब से देखा। और मैंने 2 साल तक 8 जापानियों के साथ पाकिस्तान की ऑटो इंडस्ट्री पे काम किया, उसकी अपलिफ्ट के लिए उसके अंदर काम किया मैंने 2 साल तक उन 8 जापानियों के साथ। तो उसके अंदर मैंने उनको बड़ा क्लोजली देखा, इसके अलावा भी बड़ा क्लोजली देखा। तो ये सफाई निस्फ़ ईमान हो गई, जो बुनियाद है उनकी क्वालिटी कंट्रोल की, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट की जो बुनियाद है वो 5S है, यानी सफाई निस्फ़ ईमान है। यहाँ से वो अपनी काम कार्रवाई शुरू कर दें। इसके अलावा और आप उसके अंदर देखिए, उसके अंदर उनका बिहेवियर, एटीट्यूड देख लीजिए, बिल्कुल इस्लामी तरीक़े का। उनका वो देख लीजिए, जिसका वादा नहीं उसका ईमान नहीं। आप उनको वादे के पाबंद देखेंगे, जिस वक्त वो कहते हैं उसी वक्त पहुंचेंगे। हम जमात के साथ जो नमाज पढ़ते हैं वो इसलिए कि हम नमाज के वक्त के पाबंद हो जाएं, इसलिए वो है, वो वक्त तब्दील नहीं होता। अगर 12:05 पे कोई काम करना है, या अगर 1:10 पे जमात खड़ी होनी है तो 1:10 पे खड़ी होगी, 1:10 पे भी नहीं खड़ी होगी। ये हमारी टाइम मैनेजमेंट है, ये हमें सिखाई है। हम मसाजिद में भी जमात के लिए वक्त पे नहीं पहुंचते। उन्होंने वक्त को उस तरह से ऑब्ज़र्व किया और वो वक्त के बहुत पाबंद। आपने सुना होगा कि वहाँ पे जापान के अंदर एक ट्रेन चंद सेकंड के लिए देर हुई थी, उसने झुककर हाथ जोड़ के उसने माफ़ी मांगे थे गार्ड ने, हमारी वजह से आप वो गलती हुई है। और चंद सेकंड की बात थी, वो टाइम के इतने पाबंद। वो दूसरों के साथ भी जो डील कहते हैं साहब आप वक्त के पाबंद हो, आप वक्त पे आइए, वरना आप अगर लेट ना हो बल्कि लेट हो जाएं, यानी आप फौत हो जाएं तो आप ना पहुँचें। तो इतना उसके अंदर है। मैंने एक पाकिस्तान के अंदर गवर्नमेंट के अंदर आप लोग जानते होंगे 2 अदारे काम करते हैं ट्रेनिंग और कंसल्टेंसी का। एक स्मेडा है और एक जो है NPO नेशनल प्रोडक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन है। ये दोनों मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ के काम करते हैं। मैं इन दोनों का ट्रेनर हूँ और तो इनका सर्टिफाइड
ट्रेनर और कंसल्टेंट हूँ। तो एक दफ़ा इन्होंने एक जापानी को बुलाया था, एक लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग होनी थी, और उसके अंदर उन्होंने लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग के अंदर जो है, और इन्होंने वहाँ पर रीजेंट प्लाजा में ट्रेनिंग थी, तो मुझे भी इनवाइट किया था। फ़ीस तो बहुत थी, लेकिन मुझे उन्होंने ऐसे ही मतलब फ्री में इनवाइट किया था, और मैंने वो देखी उनकी ट्रेनिंग। और उसके बाद उन्होंने टोयोटा ग्रुप की एक फैक्ट्री है जो ये एयर कंडीशनर वगैरह का काम करती है, बनाती है, और वो एक्सपोर्ट भी होते हैं। टोयोटा भी इस्तेमाल करती है, दूसरी कंपनियां भी इस्तेमाल करती हैं ऑटोमोबाइल, और एक्सपोर्ट भी होता है। वहाँ पे उन्होंने वो प्रैक्टिकल कुछ चीज़ें सिखानी थी, समझानी थी। उन्होंने मैथ्स में आके उन्होंने एक चीज़ कही, उन्होंने कहा कि हम जो है जो भी हमारी तरक्की है, हम एक काम करते हैं, काइजन करते हैं। काइजन का मतलब होता है कंटिन्यूसली इम्प्रूवमेंट। और आप लोगों ने शायद सुना भी हो, या जिन लोगों ने मेरी ट्रेनिंग्स ली है, या जो लोग जापान के साथ ट्रेनिंग करते रहे, या जो ऑटो सेक्टर के अंदर है, वो इस काइजन से हो गए। इसका मतलब है टू चेंज फॉर बेटरमेंट, चीज़ को तब्दील करना बेहतर करने के लिए। तो वो उसको एक्सप्लेन कर रहा था कि काइजन क्या होती है। तो मैंने उसे कहा, मैंने कहा भाई ये तुमने जो लिया हुआ ना, ये इस्लाम से लिया हुआ। उसने कहा नहीं, ये हमारी टेक्निक है और हमारी चीज़ है, हमने। तो मैंने उसे फिर बताया, मैंने कहा देखो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है कुछ इस तरह से, वो शख्स खसारे मेरा जिसका आज उसके कल से बेहतर नहीं है। ये है कंटिन्यूस इम्प्रूवमेंट। ये ईयर टू ईयर नहीं है कि 1920 के अंदर ये हो तो 1921 में ये हो तो 1922 में ये हो, ये ऐसा कुछ नहीं। ईयर टू ईयर नहीं है, ये डेली बेसिस के पर पूरे कंटिन्यूस इम्प्रूव। जब मैंने उसे ये एक्सप्लेन किया तो उसने कहा यस, इट इज़ टेकन फ्रॉम इस्लाम। फिर हम इस्लाम के अंदर कहते हैं कि हम इल्म हासिल करो, इल्म आपकी मीरास है। वो दुनिया जान से इल्म हासिल करते हैं, दुनिया जान का इल्म सीखते हैं, दुनिया जान का इल्म सीखते हैं, और आज भी दुनिया जान का इल्म सीखते हैं, अपने आप को बेहतर करते चले जाते हैं। हमें कहा जाता है कि फजूल खर्ची ना करो, सोना जमा नहीं करो, दौलतें जमा नहीं करो। वो बिल्कुल ऐसा नहीं करते। उसके अंदर वो क्या करते हैं, उसके अंदर अपने घर के अंदर जो है फर्नीचर भी कम से कम रखते हैं, ज़्यादातर ज़मीन पे पड़े। और दौलतमंदी का ये हाल है कि पाकिस्तानी एक जितना कमाता है उससे 100 गुना ज़्यादा कमाते हैं, लेकिन फर्नीचर को ख़ास नहीं रखते, ज़मीन पे बैठने का सिस्टम करते हैं। उनके वार्डरोब के अंदर चंद कपड़े होते हैं, और बहुत ज़्यादा महंगे भी नहीं होते, और बहुत ज़्यादा कपड़े भी नहीं ख़रीदते। बहुत ज़्यादा कटलरी, क्रॉकरी, दुनिया भर की चीज़ें वो जमा नहीं करते, वो सोना चांदी जमा नहीं करते वो, और वो उसके अंदर डोनेशन कर देते हैं। जैसे हमें कहा जाता है अल्लाह की राह पे खर्च करो, वो डोनेट कर देते हैं। और वो कहते हैं कि भाई सिंपल लाइफ रखो, और इसके अंदर जो है ये जो सांस लेने के लिए आपको जगह ज़्यादा मिलती है। अगर आपका घर भरा भरा ना हो तो आपके सेहत के लिए अच्छा है। और उसके अंदर वो देखिए वो नहीं, बस यारखोरी नहीं करते। जैसे हमें कहा गया कि जी अपना मैदा जो है वो 3/4 भरो, उससे ज़्यादा नहीं भरो, पानी की जगह छोड़ो, और जब भूख लगे तब खाओ। इस्लाम ये कहता है एग्जैक्टली इसी के ऊपर अमल करते हैं। वो ज़्यादा खाते नहीं, बहुत ज़्यादा खुश खुराक नहीं है, सादा सी ग़िज़ा खाते हैं, और बहुत दौलतमंद लोग हैं, पैसों की कोई कमी नहीं है उसके अंदर, लेकिन सादगी है उसके अंदर। चीज़ों को ज़ाय ना करो, हमारा मज़हब कहता है चीज़ों को ज़ाय ना करो। जो ज़ाय करते हैं वो शैतान के भाई हैं। और उनका उसूल क्या है, अगर कोई बर्तन टूट जाता है कांच का, तो उसको वो जोड़ते हैं, जोड़ के उसके साथ वो जो जिस चीज़ से जोड़ते हैं उसमें सोना मिला हुआ होता है, वो बहुत महंगी चीज़ से वो जोड़ते हैं कि हमने अपने मुल्क की रिसोर्सेज को बचाया। हमें अपने रिसोर्सेज का अंदाज़ा नहीं है। एक छोटी सी अंगूठी जिसके अंदर हीरा लगा हुआ है, उस हीरे को बनने में हज़ारों साल लगते हैं, और हमें पता ही नहीं होता। हज़ारों लोग काम करते हैं, हज़ारों साल लगते हैं, हज़ारों लोग काम करते हैं, और फिर कोई चीज़ तैयार होती है, चाहे वो खुराक की चीज़ हो, चाहे वो हमारे इस्तेमाल की चीज़ हो, और उसके ऊपर कितनी रिसोर्सेज होती हैं, और हम उसका एहसास नहीं करते। जो इस्लामी तालीमात हैं, हम उसका एहसास नहीं करते। एक और चीज़ है, हम कहते हैं कि ऊँट बांध कर तवक्कल करो। ऊँट बांध कर तवक्कल करने की है ना बात, का हमारा मज़हब कहता है कि ऊँट बांध कर तवक्कल करो। उसको उन्होंने क्या किया, उसको उन्होंने एक टर्म दिया है योका पोका, फूल प्रूफ। गलती ना हो, कोई भी काम करे, ए करे, बी करे, सी करे, वो इसी तरह से करेगा। इस तरह से सेटिंग होती है। तो ऊँट बांध कर वो तवक्कल करते हैं।
تو آپ ان کی کوئی چیز بھی دیکھ لیجئے، کوئی فضول خرچی نہیں ہوگی، تعلیمات اسلام کی تعلیمات پہ عمل کرتے ہیں، وہ اسلام کی تعلیمات پہ عمل کرتے ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے دیکھیے کہاں سے کہاں پہنچ گئے. اپنی کوالٹی کے اوپر آپ دیکھ لیجئے کہ انہوں نے کوالٹی پہ کہیں کمپرومائز نہیں کرتے. ابھی ان کی ٹویٹا کی جو ہے، انہوں نے ہزارہ کاریں، اربوں ڈالر کی کاریں تھیں ان کے اندر. ایک کوئی جو ایمرجنسی بیگ ہوتا ہے وہ اوپن نہیں ہو رہا تھا، کوئی پرابلم تھا، وہ کمپنسیٹ بھی کر سکتے تھے. انہوں نے وہ بلینز آف ڈالر کی گاڑیاں واپس منگائی کہ نہیں، ہم آپ کو ٹھیک کر کے دیں گے، ہم آپ کو دوبارہ دیں گے، سارا خرچہ ہمارا ہوگا گاڑی کا اب جاپان آنے کا اور جانے کا. آپ دیکھ لیجئے امریکہ کے اندر جو کاریں بنانے والی کمپنیاں ہیں، ان کاروں بنانے والی کمپنیوں کے باہر کیا ہوتا ہے، جاپانی گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں اسٹاف کی اور امپلائیز کی. تو یہ سب کیا ہے، یہ کوالٹی ہے نا. اور سمپل سٹی کیا ہے، جہاں جتنی چیز کی ضرورت ہے اس میں استعمال کرو. آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ ایک بڑوں کو آپ کے پتہ ہوگا، اب ایک جرمنی کا ایک گرینڈک کر کے ایک سیٹ آتا تھا جو اس کا ہائی فائی کا تھا، بڑا اچھا میوزک بجتا تھا. اس سے لوگ جو ہے اس کے اندر گھروں میں اپنے اسٹیٹس سمبل کے طور پہ بڑے بڑے لوگ لگایا کرتے تھے. میرے چچا کے یہاں بھی وہ ہوتا تھا، وہ شوقین تھے اس کے، تو ان کے یہاں بھی ہوتا تھا. یہ کوئی 60-70 کی دہائی کی بات ہے. اور اس کے اندر جو ہے وہ اس کے بعد انہوں نے جاپان نے اسی کی جگہ بنایا ہے. لیکن جو چیزیں ضروری تھیں بلا ضرورت انہوں نے خرچے نہیں کیے، ضروری چیزیں کی. اور اس کے بعد کیا ہوا، اس کی جو قیمت تھی وہ چوتھائی قیمت تھی. اس کے اندر جو ہے ان کو پرابلم ہوا گرینڈک والوں کے، ان کا کس نے خریدنا تھا، وہی ریزلٹ آ رہے تھے. وہ تو انہوں نے کہا کہ یہ ڈمپنگ پرائس ہے، یہ ہمارے انڈسٹری بند کرنا چاہتے ہیں جرمنی. اس کے بعد یہ انٹرنیشنل کورٹ کے اندر مقدمہ گیا، اور اس کے بعد وہ جو ہے وہ ایک گرینڈک کا سیٹ لے کر آئے جاپانی، اور ایک اپنا سیٹ لے کر آئے جاپانی. آواز بالکل سیم تھی، سب کچھ سیم تھا. اس کے بعد وہ 2 باکسز لے کر آئے، 2 کارٹنز لے کر آئے. ایک کارٹن جو ہے بڑا تھا اور ایک اس کا 1/4 سائز کا کارٹن تھا. ایگزیکٹلی وہ تھا. جج کے سامنے وہ ڈیمانسٹریٹ کر رہے تھے. انہوں نے گرینڈک کو کھولا تو وہ بڑے کارٹن کے اندر بھر گیا، بڑا کارٹن بند ہو گیا. اب اپنا سسٹم انہوں نے کھولا، وہ چھوٹے کارٹن میں جو 1/4 تھا اس کے اندر ڈالا تو وہ ہو گیا. تو انہوں نے کہا جب 1/4 سامان لگے گا تو وہ کیا ہوگا. یعنی ہم ریسورسز کو ضائع نہیں کرتے. جو اسلام کہتا ہے ریسورسز ضائع نہیں کریں، کم سے کم اس کے اندر کام کریں، وہ اس کے اندر کرتے ہیں. اور وہ کم سے کم اس کے اندر دیکھیے کس طرح سے انہوں نے اچھا کام کیا اور بہترین کام کیا. تو بہترین ریزلٹس کے لیے آپ کو اگر چلنا ہے تو جاپانیوں کے حساب سے چلیے. آج ہمارے MBA وغیرہ کے اندر جاپان کی کچھ چیزیں پڑھائی جاتی ہیں. میری ورک شاپس کے اندر کچھ لوگ آتے ہیں، تو جب میں ان سے کچھ پوچھتا ہوں تو وہ اس کی بات کرتے ہیں، تو وہ مجھے بتاتے ہیں، اور وہ جو ہے بتاتے ہیں ہم نے یہ اپنی کتابوں میں پڑھا، یا تو ان جاپنیز ٹرم سے، جاپانی چیزوں سے یا وہ واقف ہوتے ہیں جو آٹو موبائل سیکٹر میں، کیونکہ وہ جاپان کے انڈر باقاعدہ کام کر رہی ہیں، تو وہ جاپان ان کو پہلے بلا کے ٹریننگ دیتا رہا ہے جاپان کے اندر. میرے کچھ دوست بھی جاپان گئے ہیں اس ٹریننگ کے لیے، اب وہ اپنے لوگوں کو ٹریننگ دے رہے ہوتے ہیں. میں نے بھی چونکہ جاپان سے ٹریننگ لیا تو میں اس کے اوپر پچھلے کوئی 15 سالوں سے ورک شاپ کر رہا ہوں. میں نے 2008 میں جاپان کی یہ لانگ ٹرم ٹریننگ لی تھی اور اس کے اوپر کر رہا ہوں. پھر وہ کہتے ہیں جو میں ضائع ہونے کی، کہ آپ اپنی ریسورسز کو ضائع نہیں کریں، آپ چیزوں کو برباد نہیں کریں. تو جاپان نے جو ہے وہ 7 قسم کی ویسٹیجز بتائی ہیں، جس میں سے ٹوئیٹا جاپان نے 10 کر دیا ان کو ویسٹیجز کو، کہ یہ چیزیں ایریاز بتائیں کہ یہ ایریاز ہیں جس کے اندر لیبر بھی ہے، مشینیں بھی ہیں، اس کے اندر مٹیریل بھی ہے، اس کے اندر کوالٹی بھی ہے. یہ ساری چیزیں بتائی ہیں جس کی ہم بہت دفعہ ورک شاپ کر چکے ہیں، اور پاکستان میں سب سے پہلے میں نے اس کے اندر ورک شاپس کی ہیں، اور میں نے بہت ساری ورک شاپ کی. پھر ہمارا مذہب کیا کہتا ہے کہ پہلے آپ دعا کریں، آپ پہلے جد و جہد کریں، پھر دعا کریں. ہم کیا کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، خود بھی کرتے ہیں، محلے والوں سے بھی کراتے ہیں، مسجدوں سے بھی کراتے ہیں، مدرسوں سے بھی کراتے ہیں، پیروں سے بھی کراتے ہیں. ہم سارا کچھ ہمارا مذہب کیا کہتا ہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی بھی محنت کی، فزیکل محنت کی، اللہ تعالیٰ نے کہا میں ان کے اوپر پہاڑ پھینک دوں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں. انہوں نے کچھ اس طرح فرمایا، نہیں، ان کی ہو سکتا ہے آئندہ آنے والی نسلوں میں سے کوئی مسلمان ہو جائے. اور آج عرب پورا مسلمان ہے، سارے عرب کے اندر مسلمان ہیں. تو ساری چیزوں کے اوپر انہوں نے عمل کیا ہے، با عمل لوگ ہیں.
انہوں نے عمل کیا اور اس کے اندر وہ ہوا. تو آپ جاپانی چیزوں سے سیکھیے, سمجھیے اور اس کے اوپر عمل کیجیے. اگر آپ کو ترقی کرنی ہے, آپ جو ہے کتابیں بھی آپ کو مل جائیں گی, شارٹ کورسز بھی ہوتے ہیں, ورک شاپ بھی ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ کو یوٹیوب کے اوپر بھی یہ چیزیں مل جائیں گی, بہت ساری مل جائیں گی ورڈ کے اندر, انگلش میں بھی ملیں گی, اردو کے اندر بھی ملیں گی. آپ اس کے اندر آپ چیزوں کو پڑھیے, سیکھیے, سمجھیے اور آپ جاپانی چیزوں کے اوپر عمل کیجیے. ایٹ جاپان ایز اے نیشن, ایز اے کنٹری کہاں سے کہاں پہنچ گیا. دیکھیے امریکہ نے اس پہ پابندیاں لگائیں, سارا کچھ کیا, اس نے کہا فوج نہیں رکھو گے, ہم تمہاری حفاظت کریں گے اور ہمیں اس کی فیس دو گے. فیسیں بھی کتنے پیسے ان سے بٹورتا رہا, بلینز آف ڈالر کے اندر کرتا رہا. لیکن ان کو آئسولیٹ کیا, انہوں نے اسلام کے اوپر کو اسٹڈی کیا, اس کے اوپر عمل کیا. ہمارا مذہب عمل کرنے کے لیے نا, تعویذ بنانے کے لیے تھوڑی ہے. تو اس کے اندر انہوں نے عمل کیا اور اس کے بعد وہ اکنامکلی کتنے آگے چلے گئے. آپ دیکھیے کہ ایک اللہ تعالیٰ نے کیا دکھایا کہ جارج بش پہلا صدر تھا ورلڈ وار 2 کے بعد جو یہاں جاپان پہنچا تھا, پہلا صدر تھا جب امریکہ, اس پابندی کے بعد سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پہلا صدر تھا جارج بش جو وہاں گیا. اللہ تعالیٰ نے کیا کیا, اس کو چکر آیا اور وہ بادشاہ کے قدموں پہ گر گیا. چکر آنے سے بادشاہ کا, تو اللہ تعالیٰ نے اس کو قدموں پہ ڈال دیا کہ بھائی یہ تو ہمارے بندے ہماری چیزوں پہ عمل کر رہے ہیں. تو اس کو دیکھیے کہاں کر دیا, ترقی کر لی نا اس نے کتنی ترقی کر لی. آج پوری دنیا کے اندر اس کی چیزیں چل رہی ہیں. اور جبکہ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد وہ پورا تباہ ہو گیا تھا, اتنا تباہ ہو گیا تھا جس کی کوئی جان. تو آج وہاں کے لوگ بھی ترقی کر رہے ہیں اسلامی چیزوں پہ عمل کر کے, اور اسی طریقے سے وہ سارے جو پورا ملک ہے وہ ترقی کر رہا ہے, فیکٹریاں ترقی کر رہی ہیں, وہ سارا کچھ ترقی کر رہا ہے. انہوں نے شروع میں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد کیا انہوں نے فیصلہ کیا, ہم ٹیکسٹائل میں دنیا میں سب سے بڑے ہوں گے اور ہم حکومت کریں گے. وہ ٹیکسٹائل میں کتنے آگے گئے کہ جاپانی کپڑا پوری دنیا میں وہ جاتا تھا. اس کے بعد انہوں نے کہا ہم اسٹیل کے اندر دنیا کے پہ حکومت کریں گے, وہ اسٹیل میں آ گئے. اس سے وہ گاڑیوں کے اندر آ گئے, کھلونے بناتے گاڑیوں کے اوپر آ گئے, بہترین گاڑیاں دیں. اور آج بھی پوری دنیا کے اندر ان کی گاڑیاں بنتی ہیں. ہمارے ملک کے اندر کتنی فیکٹریاں ہیں جو جاپانی چیپ گاڑیاں بنا رہی ہیں, اور وہ اسی کے ساتھ ان سے فرینچائز دے کے بنا رہی ہے نا, چاہے وہ ٹوئٹا ہو, چاہے ہونڈا ہو, چاہے سوزوکی ہو, کوئی بھی ہے, وہ اسی سے بائک بھی بنا رہے ہیں اور کاریں بھی بنا رہے ہیں. تو اس کو بینیفٹ اس کو ہو رہا ہے نا. تو وہ کاروں کے اوپر آ گیا اور دنیا کو لیڈ کیا, اور اب وہ روبوٹ کے اندر, ہائی ٹیک کے اندر چلے گئے, روبوٹ پہ چلے جا رہے ہیں. کیسے روبوٹس بنا رہے ہیں, اور دنیا جان کے اندر ان کے روبوٹ چل رہے ہیں. وہ ہر کام روبوٹ کر رہا ہے, چاہے وہ آپریشن ہو, چاہے مشینیں چلانی ہو. میں نے کتنے ان کے وہ دیکھیں آٹو سیکٹر کے اندر روبوٹس بنے میں جو مشینوں پہ کام کر رہے ہیں. اس کے فائدے ہی فائدے نا, نہ تنخواہ ہے, نہ بونس ہے, نہ اوور ٹائم ہے, نہ کوئی چائے پانی کا وقفہ ہے, نہ گپ شپ ہے, نہ بیماری سماری کے لیے چھٹی ہے. اور اگر کوئی ہائی ٹیمپریچر کی چیزیں اس پہ بھی وہ کام کر رہے ہیں, بدبو آ رہی تو بھی کام کر رہے ہیں. تو آپ وہ دیکھیے کہ پورے اس کو انہوں نے انیشیٹ لیا اور انہوں نے وہ کیا. آج پوری دنیا جو ہے روبوٹ کے اوپر کام کری, تو دنیا ان کو فالو کرتی ہے. وہ پائنیئر ہوتے ہیں ہر چیز کے اندر, ایک چیز کے اوپر جاتے ہیں اور وہ اس کے اوپر چلے جاتے ہیں. پھر ہمارے یہاں کیا ہے کہ شورا کا نظام ہے کہ آپ آپس میں بھائیوں میں مشورہ لیا کرو, اور آپ ایز اے قوم مشورہ لیا کرو. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا ہو رہا تھا, شورا تھی نا, مشورہ ہو رہا ہوتا تھا. آج وہ کیا کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ جو ہے سجیشنز اسکیم کرتے ہیں, سجیشن سسٹم کو وہ کرتے ہیں. سجیشن سسٹم کیا ہے, سجیشن سسٹم یہ کہ آپ ان سے مشورہ لو, اپنے امپلائیز سے, اپنے ورکر سے مشورہ لو اور اس کے اوپر کام کرو. اور وہ جو ہے لاکھوں مشورے ہر سال ملتے ہیں ٹوئٹا کو, جس میں سے 85 کو وہ جو ہے عمل کرتا ہے, اس کو کلب کر کے اور اس کی کمیٹی بنا کے وہ کرتا ہے. اور اس لیے ٹوئٹا کہیں سے کہیں چلا گیا. تو شورائی نظام کو, مشورے کو کہاں کتنا کچھ دیا گیا. آپ دیکھیے, آپ ان کا پورا سسٹم دیکھ لیجئے, آپ ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ اگر آپ نے دیکھنا ہے اس کی ترقی دیکھ لیجئے, چائنا کی دیکھ لیجئے. پھر اس کے اندر جو ان کا سیلز کا سسٹم ہے وہ اسلامی سیلز سسٹم ہے کہ جب کسی کو کوئی چیز دو, اگر کوئی خرابی ہے بتاؤ اس کو, اگر اس کو پسند نہیں آئی اس سے واپس لے. کوئی ہل حجت نہیں کرو, تم نے استعمال کی لی, تم نے پتہ نہیں کیا لیا تھا, اور اس کے اندر اس چیز کی تو گارنٹی نہیں تھی.
کچھ بھی نہیں. تو وہ اسلامی سیل کو جتنی چیزیں ہیں ان کی میں نے ان کو بہت اسٹڈی کیا اور مختلف فورم سے کیا. پچھلے 15 سال 20-25 سال سے میں جاپانیوں کے ساتھ مل رہا ہوں, انٹریکشن رکھ رہا. میں نے اس کی وہ بہت ساری انٹرنیشنل ٹریننگز بھی لی ہیں. جاپان کا سرٹیفائڈ پروڈکٹیوٹی پریکٹیشنر ہوں, اور اس کے اندر جو ہے میں نے بہت ساری چیزوں کو اس کو اسٹڈی کیا. آپ کو اس کے اندر اسلام ہی ملے گا, اسلام کی باتیں ملیں گی. ان کی لیڈرشپ میں بھی وہی باتیں ملے گی جو ہمارا اسلام کی لیڈرشپ ہر چیز میں. تو آپ لوگ وہاں سے کیجئے, آپ میری باتوں سے بھی سیکھیے اور مزید سیکھنے کی کوشش کیجئے. اگر آپ کو ترقی کرنا ہے, چاہے تعلیم میں ترقی کرنی ہے, اپنے پرسنل لائف میں ترقی کرنی ہے, اپنی پروفیشنل لائف کے اندر, آپ چاہے جاب کر رہے ہیں, چاہے آپ کو دکان کر رہے ہیں, چاہے آپ کو بزنس کر رہے ہیں, انڈسٹری چلا رہے ہیں, آپ کے لیے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے, آپ بہت آگے جا سکتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ویلاگ میں بات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.